बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं आप खुशहाल होंगे। आप देख रहे हैं नेचुरल हेल्थ ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। मैं हूं आपका मेजबान होम्यो डॉक्टर प्रोफेसर इरफान पाशा। नाजरीन, जौ के बारे में आपने यकीनन सुना होगा, जिसे अंग्रेजी में कहते हैं बार्ले। जो वो जिन्स है जो आमतौर पर हर घर में होती है। हमारे बहुत से शौकीन लोग जौ का आटा पिसवाकर उसकी रोटी पकवाते हैं और शौक से खाते हैं। शुगर के मरीजों के लिए जौ बहुत बेहतरीन चीज है। आज जौ से बनने वाली एक जबरदस्त डिश मैं आपके लिए लेकर आया हूं। ये वो डिश है जो जौ, दूध और शहद और इसके साथ खजूर से मिलकर बनती है। ये जायके का जायका है और इसके साथ इलाज का इलाज। आइए चलते हैं उसकी तरफ। Please subscribe to the Natural Health official YouTube channel and hit on bell icon for daily updates. Thank you. जी नाजरीन, हम बात कर रहे हैं तलबीना पर। तलबीना जो जौ से तैयार करदा एक नहायत ही लजीज डिश है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले खाना में से जब कोई बीमार होता तो हुक्म होता कि उसके लिए तलबीना तैयार किया जाए। फिर फरमाते थे कि तलबीना बीमार के दिल से गम को उतार देता है और उसकी कमजोरी को यूं उतार देता है जैसे कि तुम में से कोई अपने चेहरे को पानी से धोकर उससे गिलाजत उतार दे। ये हदीस सुनन इब्ने माजा में है। और एक और हदीस में आपको बताता चलूं, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम से फरमाया, जिब्रील मैं थक जाता हूं। हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने जवाब में अर्ज की, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप तलबीना इस्तेमाल करें। नाजरीन, जदीद साइंसी तहकीक ने यह साबित किया है कि दूध के मुकाबले में 10 गुना ज्यादा कैल्शियम जौ के अंदर होता है और पालक से ज्यादा फौलाद इसमें पाया जाता है। इसमें तमाम ज़रूरी विटामिन्स भी पाए जाते हैं। परेशानी और थकन के लिए भी तलबीना के बारे में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक इरशाद मिलता है। ये हदीस सही बुखारी, सही मुस्लिम, सुनन तिरमिजी, सुनन नसाई और मुस्नद अहमद में, इन तमाम हदीस की मुस्तनद किताबों में ये हदीस मिलती है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये मरीज के दिल के जुमला अवारिस का इलाज है और दिल से गम को उतार देता है। जब कोई शख्स नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भूख की कमी की शिकायत करता तो आप उसे तलबीना खाने का हुक्म देते और फरमाते कि उस खुदा की कसम जिसके कब्जे में मेरी जान है, ये तुम्हारे पेटों से गिलासत को इस तरह उतार देता है जिस तरह कि तुम में से कोई अपने चेहरे को पानी से धोकर साफ कर लेता है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मरीज के लिए तलबीना से बेहतर कोई चीज पसंद न थी। इसमें जौ के फवायद के साथ साथ शहद की इफादियत भी शामिल हो जाती है, मगर वो इसे नीम गर्म खाने, बार बार खाने और खाली पेट खाने को ज्यादा पसंद करते थे। लेकिन बहरहाल भरे पेट भी इसे खाया जा सकता है। हर उम्र का फर्द इसको इस्तेमाल कर सकता है। ये सेहतमंद भी है और ग़िज़ाइयत से भरपूर भी। नाजरीन, एक बात नोट कर लीजिए कि तलबीना न सिर्फ मरीजों के लिए बल्कि सेहतमंदों के लिए बहुत बेहतरीन चीज़ है। बच्चों, बड़ों, बूढ़ों और घर भर के अफराद के लिए ग़िज़ा भी है और टॉनिक भी, दवा भी है, शिफा भी और अता भी। ख़ास तौर पर दिल के मरीज, टेंशन, ज़हनी अमराज, दिमागी अमराज, मैदे, जिगर, पट्ठे, आसाब, औरतों, बच्चों और मर्दों के तमाम अमराज के लिए अनोखा टॉनिक है। आइए आपको तलबीना बनाने की तरकीब बताते हैं। नाजरीन, जौ लीजिए, जौ जिसे अंग्रेजी में बार्ले कहते हैं। इसको दूध के अंदर डाल दें, 45 मिनट तक दूध में गलने दें और इसकी खीर सी बना लें। इस खीर के अंदर आप चाहें तो शहद डाल लें या खजूर डाल लें। इसे तलबीना कहेंगे। तरीका यह है कि दूध को एक जोश देकर जौ शामिल कर लें। हल्की आंच पर 45 मिनट तक पकाएं और चमचा हिलाते रहें। जौ गलकर दूध में मिल जाए तो खजूर मसल कर शामिल कर लें। मीठा कम लगे तो थोड़ा शहद मिला लें और कोशिश करें कि चीनी से बचें। इसी तरह ये खीर बन जाएगी। चूल्हे से उतार कर ठंडा कर लें। ऊपर से बादाम, पिस्ते काट कर छिड़क दें। खजूर की जगह शहद भी मिला सकते हैं। तिब्बी फवायद इसके ज़रा मुलाहिजा कीजिए। तिब्बी एतबार से इसके बहुत से फवायद हैं। मसलन ये गम, यानी जिसे हम मेडिकल की ज़ुबान में डिप्रेशन कहते हैं और साइकोलॉजी की ज़ुबान में भी इसको डिप्रेशन कहते हैं, और ये बहुत बड़ा मसला है हमारा
تو یہ غم کو ختم کرتا ہے، مایوسی کی کیفیت کو ختم کرتا ہے. یعنی وہ لوگ جو بعض دفعہ جینا نہیں چاہتے اور مایوس رہتے ہیں، انہیں لگتا ہے جیسے اس دنیا میں ان کا وجود کسی کام کا نہیں ہے، ایسے لوگ اگر تلبینہ استعمال کریں تو ان کی یہ کیفیت ختم ہو جائے گی اور زندگی میں امید لوٹ آئے گی. کمر درد کا مسئلہ تلبینہ سے حل ہو جاتا ہے. خون میں ہیموگلوبن کی شدید کمی ہو تو تلبینہ سے وہ کمی پوری ہو جاتی ہے. اسی طرح پڑھنے والے جو بچے ہیں ان کو حافظے کی کمزوری ہو جاتی ہے، بھوک کی کمی ہوتی ہے، وزن کم ہو جاتا ہے بعض لوگوں کا. تلبینہ کھانے سے یہ مسئلہ حل ہو جاتا ہے. کولیسٹرول زیادہ ہو جائے تو انسان بہت سی دوسری بیماریوں کی آماجگاہ بن جاتا ہے، جیسے کہ بلڈ پریشر ہے یا ہارٹ اٹیک ہے، یا اسی طرح سے شوگر کا مرض اس سے لائق ہو جاتا ہے. تو کولیسٹرول یہ تلبینہ کم کر دیتا ہے. ذیابیطس کے مریضوں میں بلڈ شوگر لیول میں اضافہ ہو جاتا ہے تو یہ اسے کنٹرول کرتا ہے. امراض دل یا انتڑیاں، اس میں یہ بہت کارآمد ہے. معدے کے اندر اگر ورم پیدا ہو گئے ہیں تو یہ اس کا علاج کرتا ہے. اسی طرح معدے کا اگر السر ہے آپ کو تو یہ تلبینہ اس کا کام کرتا ہے. ہوتا یہ ہے کہ جب ہمارے معدے میں زخم بن جاتا ہے تو تلبینہ جو ایک کھیر کی طرح، ایک دلیے کی طرح کی ایک چیز ہوتی ہے، جب ہم اسے کھاتے ہیں تو ہمارے معدے کے اندر جو میوکس کی تہ تھی جو اتر جاتی ہے، جس کی وجہ سے جو معدہ ہے اس کے اندر زخم بن جاتا ہے، تو یہ اوپر ایک نئی لیئر جما دیتا ہے. اور یوں آپ اس کے بعد اگر کچھ کھانا وغیرہ کھاتے ہیں تو آپ کو معدے میں درد محسوس نہیں ہوتا. اسی طرح سے دماغی امراض اور ذہنی امراض میں یہ بہت فائدہ مند چیز ہے. جسمانی کمزوری کو ختم کر دیتا ہے. جگر کے جو جملہ امراض سے ہماری مراد یہ ہے ناظرین کہ جو تمام جگر کے امراض ہیں، چاہے وہ ہیپاٹائٹس اے ہے، بی ہے، سی ہے، یا اس طرح کے دوسرے جو یرقان کی بیماریاں، یا اگر جگر کی ایفیشنسی کم ہو گئی ہے، وہ کچھ جو سیکریشنز ہیں اس کی ٹھیک طرح سے نہیں ہو رہی ہیں، تو یہ اس کو ٹھیک کر دیتا ہے. اعصاب اور پٹھے جو ہیں ان کے اندر جو تھکن رہتی ہے، تلبینہ اس کا بڑا اچھا علاج کرتا ہے. بعض لوگ دیکھنے میں آتے ہیں کہ وہ ہر وقت نڈھال رہتے ہیں، اور نڈھال رہنے کی وجہ سے کسی کام میں دل نہیں لگتا ان کا. کام کرتے بھی ہیں تو اتنا اچھا کام نہیں ہوتا، یعنی اس میں پرفیکشن نہیں ہوتی، ایفیشنسی کم ہو جاتی ہے. تو تلبینہ کھانے سے یہ مسئلہ بھی حل ہو جاتا ہے. اسی طرح آبسیشنز، جسے ہم عام طور پہ وسوسے کہتے ہیں، ہر وقت یہ وسوسہ آتا ہے کہ کہیں یہ نہ ہو جائے، کہیں وہ نہ ہو جائے، یہ ایک نفسیاتی بیماری ہے. تو تلبینہ کھانے سے یہ بیماری بھی انسان کی دور ہو جاتی ہے. پھر ایک بہت بڑی بیماری آج کے معاشرے میں ہے، وہ اینگزائٹی، یعنی جسے ہم تشویش کہتے ہیں. تلبینہ کھانے سے یہ بیماری بھی اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ٹھیک ہو جاتی ہے. ہمارا یہ ایمان ہے کہ جس چیز کے بارے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے تو ہم یقین رکھتے ہیں، ایمان رکھتے ہیں کہ ضرور اس کے استعمال سے یہ تمام بیماریاں دور ہو جاتی ہیں. ناظرین، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمارا چینل سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیے گا. ہماری اس ویڈیو کو لائک کیجئے. اپنی رائے دینے کے لیے کامنٹ باکس میں جائیے. آپ کے کامنٹس، آپ کی آراء ہمارے لیے بہت اہم ہیں. اسی طرح اپنے دوستوں کو اس چینل کا لنک بھیجیے. اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے. جس طرح آپ اس ویڈیو سے مستفید ہو رہے ہیں، دوسرے دوست اور دوسرے احباب بھی ضرور اس ویڈیو سے مستفید ہوں گے. انشاءاللہ اگلی کسی ویڈیو میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی. اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ.